बुलेटिन का आगाज करेंगे। सबसे पहले आपको बताएंगे आवाम को बिजली का एक और हाई वोल्टेज झटका। बिजली 57 पैसे फी यूनिट महंगी करने की मंजूरी दे दी गई। इजाफा माली साल की पहली सैमाही की एडजस्टमेंट में होगा। 3 माह तक इजाफी अदायगी करना होगी। इतलाक 1 जून से होगा। बिजली सारिफीन पर 3 माह में 14 अरब 33 करोड़ रुपए का इजाफी बोझ पड़ेगा। बिजली सार्फिन के लिए बुरी खबर, आवाम पर 14 अरब 33 करोड़ रुपए का इजाफी बोझ डालने की तैयारी कर ली गई। सहमाही एडजस्टमेंट की मद में बिजली 57 पैसे फी यूनिट महंगी होगी। इजाफा रवा माली साल की पहले सहमाही एडजस्टमेंट की मद में किया गया। बिजली सार्फिन को 3 माह में इजाफी अदायगियां करना होंगी। शहरियों का कहना है कि आए रोज बिजली की बढ़ती कीमतों ने जिंदगी अजाब बना दी है। 8 रुपए यूनिट बढ़ गई है तो इंशाल्लाह ये रिलीफ देंगे शहबाज शरीफ साहब, तो हो जाएगी कवर। बिल उत्ते जा रहे ने, माड़ा बंदा ते पिसी जा रहा है। ਤੇ ਤੁਹਾਡੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਕਿ ਅੱਲਾ ਦਾ ਕਰਮ ਕਰਕੇ ਇਹ पाकिस्तान ਤੇ सोचो, ਇਹ पाकिस्तान ਤੇ कोई भला नहीं हो रहा। बाकी चीज़ों के साथ साथ बिजली की कीमतों में भी दिन पर दिन जो है ना वो इजाफा होता जा रहा है। यूनिट पे 2 रुपये इजाफा हो गया है, अभी और मज़ीद इजाफा होने के खदशात नज़र आ रहे हैं। बिजली सार्फिन से इजाफी वसूलियाँ 1 जून से शुरू की जाएंगी। नेपरा ने हतमी नोटिफिकेशन के लिए फैसला विफाकी हुकूमत को भिजवा दिया। आईनी माहिरीन का कहना है कि हुकूमत पाकिस्तान के डी नोटिफाई करने के बाद उमर सरफराज सीमा के पास अब गवर्नर के ओहदे पर फाइज रहने का कोई आईनी और कानूनी और अखलाकी जवाज़ नहीं रहा। सदर मुमलिकत के पास गवर्नर को हटाने की वज़ीर आज़म की एडवाइस मुस्तरद करने का इख्तियार नहीं है। अटारनी जनरल ऑफ पाकिस्तान अशतर उसाफ अली खान ने सिटी 42 से गुफ्तगू करते हुए कहा कि सदर मुमलिकत वजीर आजम की गवर्नर को हटाने या मुकर्रर करने की एडवाइस पर मुकर्ररा मुद्दत में अमल करने के पाबंद हैं। सदर मुमलिकत अपनी जिम्मेदारी पूरी नहीं करते तो भी आइन के मुताबिक गवर्नर अपने ओहदे पर काम नहीं कर सकता। डी नोटिफाई होने के बाद गवर्नर आइनी और कानूनी तौर पर इस ओहदे पर नहीं रह सकता। कानून और आइन की पासदारी हम सबका फ़र्ज़ है। आर्टिकल 5 जो है वो हमें बताता है कि आइन जो है वो मुकद्दम है और उसकी पैरवी करना हमारे पे फ़र्ज़ है, ख़ास तौर पे जो लोग आइनी ओहदों पे बैठे हुए हैं। बात यह है कि मामलात को सुलझाना चाहिए और कोई भी ओहदा जो है वो ऐसा नहीं होता जिस पे आदमी ज़बरदस्ती बैठ सके। वाइस चेयरमैन पाकिस्तान बार हफीजुर रहमान चौधरी, सदर सुप्रीम कोर्ट बार एहसन बून और सदर लाहौर हाई कोर्ट बार सरदार अकबर अली डोगर ने कहा कि सदर मुमलिकत वजीर आजम की गवर्नर को हटाने की समरी 14 रोज तक अपने पास रखकर इतराज लगाकर वापस कर सकते हैं। वजीर आजम गवर्नर को हटाने की समरी दोबारा भेजे तो सदर उसे मुस्तरद नहीं कर सकता। सदर अगर गवर्नर की दोबारा भिजवाई गई समरी पर कोई हुक्म जारी ना भी करे तो गवर्नर 10 रोज बाद ओहदे पर कायम नहीं रह सकता। वफाकी हुकूमत ने गवर्नर को हटाने के लिए डी नोटिफाई किया, जो दुरुस्त इकदाम है। गवर्नमेंट ने उनको डी नोटिफाई कर दिया हुआ है और सदर को जो समरी भेजी थी वो भी टाइम पूरा हो चुका है। और सदर की कल जो एक खबर आई थी कि जो उन्होंने मुस्तरद कर दी, वो बिल्कुल एक गैर आईनी इकदाम है सदर मुमलिकत की तरफ से। कॉन्स्टिट्यूशन की स्कीम बड़ी क्लियर है, जहाँ पे कहीं लफ्ज़ डिस्क्रेशन का हो, दैट इज़ द ओनली पावर विद द प्रेसिडेंट, वेयर एज बाकी जितना है वो ही हैज़ टू एक्ट ऑन द एडवाइस ऑफ द प्राइम मिनिस्टर। और इसीलिए आपने देखा कि अगर वो बाकी के 10 दिन के बाद नहीं करता तो ही विल डीम टू हैव बीन डी नोटिफाइड। ऐसे बड़े उहदों पे जो कॉन्स्टिट्यूशनल पोस्ट हैं, उन पे जो लोग बराजमान हैं, उनको 100% आइन के मुताबिक काम करना चाहिए। और उसी तरह ही जिस तरह उनकी अपॉइंटमेंट थी, अब अगर उनको डी नोटिफाई कर दिया गया है तो उनको चाहिए कि अपना ओहदा इज़्ज़त और वक़ार से छोड़ दें और जो नए उनकी जगह पे आए हैं वो अपना हलफ लें। कानूनी माहिरीन कहते हैं कि आइन पर अमल न करने वाले मुनहरिफीन के खिलाफ कानून के मुताबिक सख्त कार्रवाई की जानी चाहिए। कैमरामैन खालिद महमूद के हमरा मलिक मोहम्मद अशरफ, सिटी 42। एडवोकेट जनरल पंजाब अहमद अवैस को ओहदे से हटाने का फैसला। सेक्रेटरी कानून और इंसाफ ने एडवोकेट जनरल अहमद अवैस को हटाने की समरी वजीर आला को इरसाल कर दी। सेक्रेटरी कानून की जानिब से वजीर आला पंजाब को भिजवाई गई समरी में कहा गया कि आइन के आर्टिकल 140, आर्टिकल 105 गवर्नमेंट पंजाब के रूल्स ऑफ बिजनेस के तहत हुकूमत के पास एडवोकेट जनरल को तैनात करने या हटाने का इख्तियार है। सेक्रेटरी कानून ने एडवोकेट जनरल पंजाब अहमद अवैस को ओहदे से हटाने की एडवाइस देते हुए कहा कि अहमद अवैस के हटाने के बाद उनके काम की जिम्मेदारी एडिशनल एडवोकेट जनरल मलिक अख्तर जावेद को दे दी जाए। उधर एडवोकेट जनरल अहमद अवैस ने कहा कि वो इस ओहदे पर ना रहने का असूली फैसला पहले ही कर चुके हैं, लेकिन वो किसी चीफ एग्जीक्यूटिव की ख्वाहिश पर ओहदा नहीं छोड़ेंगे। पाकिस्तान का आइन तोड़ा तो मुल्क बिखर जाएगा। किसी की ख्वाहिश को पूरा करने के लिए आइन को किसी के ताबे नहीं बनाया जा सकता। मैंने असूली फैसला जो है इस्तीफे का कर दिया हुआ है। जब तक रिक्वायरमेंट मेरे पार्टी की तरफ से
اور میری ہائر لیڈرشپ کی طرف سے ہے کہ میں نے آئی شوڈ اسٹک ٹو دی آفس. اینڈ سیکنڈلی میرا آفس جو ہے اس کا تعلق جو ہے اپوائنٹمنٹ از بائی دی گورنر اینڈ ٹل دی پلیئر آف دی گورنر آئی کین ہولڈ دی آفس. اس سے قبل بھی سیکرٹری قانون ایڈوکیٹ جنرل کو 2 مرتبہ مراسلہ لکھ کر کام سے روک چکے ہیں. آئی جی پنجاب کے 5 ڈی پی او سمیت 7 افسران کے تقرر تبادلوں کے احکامات. عارف شہباز خان کو ڈی پی او اٹک تعینات کر دیا، جبکہ رانا شعیب محمود کو ڈی پی او اٹک سے سی پی او رپورٹ کرنے کا حکم دیا گیا. علی ساہی سے تفصیلات جانتے ہیں. علی، مزید کون سے افسران ہیں جن کے تقرر تبادلے کیے گئے؟ جی بالکل، نئی حکومت کے آنے کے بعد افسران کو تقرر تبادلوں کا انتظار تھا، تو آج وزیر اعلیٰ پنجاب کی جانب سے مختلف افسران کے انٹرویو بھی کیے گئے، جس میں آج جو ہے وہ ڈی پی او سمیت 7 افسران کے تقرر تبادلے کیے گئے ہیں، جبکہ کل آر پی اوز کے تقرر تبادلوں کے توقع ہے. تو اس میں سب سے پہلے عارف شہباز خان وزیر کو ڈی پی او اٹک تعینات کیا گیا ہے. شعیب محمود کو ڈی پی او اٹک سے سی پی او رپورٹ کرنے کا حکم دیا گیا ہے. کامران ممتاز کو ڈی پی او ناروال سے ڈی پی او جہلم تعینات کیا گیا ہے. رانا طاہر رحمان کو ڈی پی او جہلم سے سی پی او رپورٹ کرنے کا حکم دیا گیا ہے. عطاء الرحمان کو ایس ایس پی آئی اے بی لاہور سے تبدیل کر کے ڈی پی او گجرات تعینات کیا گیا ہے. عمران احمد ملک کو وزیر اعلیٰ پنجاب حمزہ شہباز شریف کا چیف سیکیورٹی افسر تعینات کیا گیا ہے، جبکہ فرقان بلال جو کہ چیف سیکیورٹی افسر وزیر اعلیٰ پنجاب سے ان کو تبدیل کر کے ایس ایس پی ٹیکنیکل سی ٹی ڈی پنجاب لاہور تعیناتی کے احکامات جاری کیے گئے. ٹھیک ہے، بہت شکریہ آپ کا علی. حکومت نے یکساں نصاب تعلیم پر کام روک دیا. رواں تعلیمی سال 6ٹھی 7ویں اور 8ویں کا نیا سلیبس نہیں آئے گا. صدر سرونگ اسکول ایسوسی ایشن رضا الرحمان کا کہنا ہے کہ تعلیمی نظام میں ایک بار پھر تبدیلی دانشمندانہ فیصلہ نہیں ہے. اسکولوں میں 6ٹھی سے 8ویں تک پرانے نصاب سے ہی کام چلایا جائے گا. صدر سرونگ اسکولز اینڈ کالج ایسوسی ایشن رضا الرحمان نے کہا ہے کہ یکساں نصاب تعلیمی قومی اثاثہ ہے. حکومت کا موجودہ تعلیمی نظام رول بیک کرنا درست فیصلہ نہیں ہے. حکومت یکساں تعلیمی نظام کو جاری رکھے. احسن اقبال کی جانب سے سنگل نیشنل کریکولم کو رول بیک کرنے کے بیان کو پرزور مذمت کرتے ہیں. سیاسی طور پر تعلیمی نظام میں تبدیلی بچوں کے لیے نقصان دہ ثابت ہوگی. لاہور بورڈ کے زیر اہتمام میٹرک کے سالانہ امتحانات کا آغاز ہو گیا. پہلے روز 4 مضامین سیوک، لباس و پارچہ بافی، بزنس اسٹڈیز اور عربی کا پیپر لیا گیا. میٹرک امتحان کے لیے 759 امتحانی مراکز تشکیل دیے گئے ہیں. 4000 سے زائد اساتذہ امتحانی ڈیوٹیاں سر انجام دے رہے ہیں. رواں سال 2.5 لاکھ بچے میٹرک کا امتحان دے رہے ہیں. تمام امتحانی مراکز میں دفعہ 144 نافذ ہے. کسی بھی غیر متعلقہ شخص کو امتحانی مراکز میں داخلے کی اجازت نہیں. کمشنر، ڈپٹی کمشنر اور ڈسٹرکٹ پولیس افسران امتحانی سینٹرز کا وزٹ کریں گے. چیئرمین لاہور بورڈ مرزا حبیب نے مختلف امتحانی سینٹرز کا دورہ کیا اور انتظامات کا جائزہ لیا. ان کا کہنا ہے کہ میٹرک کے امتحان کے لیے تمام تر انتظامات 100% مکمل ہیں.